अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक आशिक के रसूल यानी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिलो ईमान ताज़ा हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आज से पहले शायद आपने यह वाक़या कभी नहीं सुना होगा। हम सभी जानते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आधी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, लेकिन ऐसे वक्त में भी आपने किस तरीके से अपनी ज़िंदगी सादगी के साथ गुजारी, जो कि अपने आप में ही एक बहुत बड़ी मिसाल है। और हज़रत उमर जैसा बादशाह क़यामत तक कोई आ नहीं सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में एक गरीब काफ़िला जो था वो मदीना मुनव्वरा के करीब आकर रुका, जिस काफ़िले में एक मियाँ और बीवी थे। आप सभी को बता दूं, बीवी जो थी वो हामिला से थी, यानी पेट से थी। ऐसे वक्त में वो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मुलाकात के मुंतज़िर थे, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब थे और वो ये चाहते थे कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी मदद करें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब वो काफ़िला मदीना मुनव्वरा आकर रुका तो ऐसे वक्त में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भेष बदल कर मदीना मुनव्वरा के आसपास घूम रहे थे, ताकि किसी गरीब की आवाज़ को सुन सकें और उसकी बात को सुनने के बाद उसकी मदद कर सकें। मेरे प्यारे दोस्तों, ये हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बड़ी शान है कि आप गरीबों की बात सुनने के लिए भेष को बदल कर उन तक पहुंचा करते थे। ऐसे वक्त में गरीब जो थे वो भी आपको पहचान नहीं पाते थे कि यह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उन मियाँ बीवी के खेमे के करीब से गुजरे तो ऐसे वक्त में खेमे से बड़ी तेज़ औरत की चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। जब आपने इस आवाज़ को सुना तो फ़ौरन ही आपने खेमे के अंदर आवाज़ लगाई और ये बात कही कि ये जो औरत है वो क्यों चिल्ला रही है। तो ऐसे वक्त में खेमे से फ़ौरन ही उस औरत का शौहर बाहर आया और आकर ये बात कहने लगा कि मेरी जो बीवी है वो पेट से है और मेरी बीवी इसलिए चिल्ला रही है, इसलिए रो रही है क्योंकि बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है, लेकिन हमारे पास कोई भी ज़रूरत का सामान मौजूद नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनते ही फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यह बात कही कि अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी जोज़ाए मोहतरमा यानी अपनी बीवी को आपके खेमे के करीब लेकर आऊं और वो आपकी बीवी की मदद करे, ताकि आपके बच्चे की पैदाइश जो है वो आसानी के साथ हो सके। तो ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो इस बात के ऊपर राज़ी हो गया और बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया। फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर आए और घर आने के बाद अपनी जोज़ाए मोहतरमा यानी अपनी बीवी से जाकर ये बात कही कि मदीना मुनव्वरा के करीब एक काफ़िला आकर रुका है, जो कि लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं, लेकिन ऐसे वक्त में उनके खेमे के अंदर एक औरत है जो कि पेट से है यानी हामला है और बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है। और वो जो औरत है वो दर्द की वजह से बहुत ही ज़्यादा तड़प रही है, क्योंकि उनके पास इतनी पैसे नहीं है कि वो किसी तबीब को बुलाकर लेकर आएँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जोज़ाए मोहतरमा जो थी वो ये बात कहने लगी कि अगर ये आपका हुक्म है तो मैं बिल्कुल चलने को तैयार हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनकी जोज़ाए मोहतरमा उसी खेमे के करीब पहुँचे और वहाँ पहुँचने के बाद फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो जोज़ाए मोहतरमा थी वो खेमे के अंदर दाखिल हुई और जाकर उस औरत की मदद करने लगी। मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ ही लम्हों के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो जोज़ाए मोहतरमा थी वो खेमे में से आवाज़ लगाती हैं और ये बात कहती हैं कि ए अमीरुल मोमिनीन, इस औरत के शौहर को बता दीजिए कि उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उस शख्स को अल्लाह ने एक बेटा अता किया है। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे ही उस शख्स ने यह बात सुनी कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जोज़ाए मोहतरमा ने अमीरुल मोमिनीन का अल्फाज इस्तेमाल किया, फ़ौरन ही उस शख्स के होश उड़ गए और वो फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से डरता हुआ अलहदा हो गया। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वही शख्स था जो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मदद की गुहार के लिए आया था और वो ये चाहता था कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसकी मदद करे, लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसकी इस कदर मदद करेंगे तसव्वुर भी नहीं किया था। उनका लिबास देखकर वो शख्स जो था वो इस चीज़ का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं लगा पाया कि यह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये होती है अल्लाह के नेक बंदों की पहचान, जो अपनी ज़िंदगी सादगी के साथ गुजारते हैं। यानी आधी दुनिया के बादशाह होने के बावजूद आपका जो होलिया था वो इस कदर सादा था कि लोग खुद आपको पहचान नहीं पाते थे कि आप ही आधी दुनिया के बादशाह हैं। ऐसी सादगी भरी ज़िंदगी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने गुजारी। मेरे प्यारे दोस्तों, जब ये वाक़या गुजर गया
کیا جب اس شخص کو بیٹا پیدا ہو گیا تو ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات فرمائی کہ تم مدینہ منورہ کس حاجت سے آئے تھے؟ تو ایسے وقت میں وہ جو شخص تھا وہ یہ بات بتانے لگا کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھا کہ آپ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور مدینہ منورہ آنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہمارے حالات جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ خراب ہیں، یعنی ہم بہت ہی زیادہ غریب ہیں، ایسے وقت میں ہم آپ سے مدد کے لیے آئے تھے۔ تو میرے پیارے دوستوں، جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو سنا، فوراً ہی آپ نے فرمایا کہ کل میرے دربار میں آ جانا، تمہاری جو حاجتیں ہیں وہ ساری پوری ہو جائیں گی۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان کہ وہ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے سادگی کو پسند کرتے ہیں، تاکہ لوگوں کو اس چیز کا احساس نہ ہو کہ وہ غریب ہیں اور اسی وجہ سے ان کی زندگی پریشانی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے اپنی جوزہ محترمہ سے یہ بات کہی کہ آج میرا حلوہ کھانے کا من کر رہا ہے، تو ایسے وقت میں آپ کی جوزہ محترمہ نے یہ بات کہی کہ جو مال غنیمت میں سے ہمیں ملتا ہے وہ بہت تھوڑا سا ملتا ہے، اور ایسے وقت میں ہمیں جتنا بھی ملتا ہے اس میں ہی ہمیں گزارا کرنا پڑتا ہے، تو میں آپ کے لیے حلوہ کیسے بناؤں؟ تو میرے پیارے دوستوں، یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے، لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے کے لیے دسترخوان پر آ کر بیٹھے تو ایسے وقت میں آپ کی جوزہ محترمہ جو تھی وہ کھانے کے ساتھ ساتھ حلوہ بھی لے کر آئی۔ تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلوے کو دیکھا تو آپ بہت ہی زیادہ خوش ہوئے اور آپ نے حلوہ کھایا، لیکن حلوہ کھانے کے بعد آپ نے اپنی جوزہ محترمہ سے یہ بات کہی کہ آپ نے تو یہ بات کہی تھی کہ مال غنیمت میں سے ہمیں صرف اتنا ہی ملتا ہے کہ جس سے ہمارا صرف گزارا ہو پاتا ہے، تو پھر آج حلوہ کیسے بنا؟ تو یہ بات سننے کے بعد آپ کی جوزہ محترمہ جو تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ جب آپ نے یہ بات کہی تھی کہ آپ کا حلوہ کھانے کا من ہے، تبھی سے میں نے یہ چیز ٹھان لی تھی کہ جب میں آٹا گوندنے جاؤں گی تو ایسے وقت میں ایک مٹھی جو آٹا ہے اس کو علیحدہ کر لوں گی، اور ایسے وقت میں روز آنا جب بھی کھانے کا وقت ہوا کرے گا، جب بھی میں آٹا سانوں گی تو تھوڑا تھوڑا نکال لیا کروں گی، اور جب وہ ٹھیک ٹھاک مقدار ہو جائے گا تو اسے جا کر بازار میں بیچ کر اس کے بدلے میں چینی خرید لوں گی۔ اور پھر میں نے ایسا ہی کیا، روز آنا آٹے میں سے ایک مٹھی آٹے کو نکال لیتی اور نکالنے کے بعد اس کو جمع کیا، اور جب وہ زیادہ مقدار میں ہو گئی تو اس کو جا کر بازار میں بیچ کر اس کے بدلے میں چینی خرید لائی، اور اس کے بعد میں نے آپ کو حلوہ بنا کر کھلایا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً ہی مال غنیمت کے پاس پہنچے، اور وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے جو مال غنیمت کو بانٹا کرتے تھے ان سے جا کر یہ بات کہنے لگے کہ ہمارے گھر میں جو مال غنیمت بھیجا جاتا ہے، جو آٹا بھیجا جاتا ہے، ایسے وقت میں جتنا بھی آٹا بھیجا جاتا ہے اس میں سے ایک مٹھی اور کم کر دیا جائے، کیونکہ ہمارا گزارا ایک مٹھی کم آٹے میں بھی ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، آپ نے دیکھا کس طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزاری، تو اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے۔ ویڈیو اگر سچ میں آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہماری یوٹیوب چینل کے اوپر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو اسی طرح کے واقعات سننے کا موقع ملے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، خوشی رہے گا جب تک کے لیے۔